जिस मस्जिद को मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर किया गया है, इस मस्जिद को जामिया चिश्तिया कादरिया कहा जाता है, जो कि अपने फ़न का अजीम शाहकार है। गुम्बद नज़र आता है तो उनका दिल इधर इस तरफ खिंचा जाता है और बड़े खुश होते हैं और देखते हैं और नमाज भी पढ़ते हैं। उनका दिल होता है जो करीब रहते हैं मुल्तान के अंदर, वो आकर जुम्मा यहाँ पढ़ें। जुम्मे में भी यहाँ जमे गफ़ीर होता है, बहुत दूर दूर से लोग आकर जुम्मा यहाँ पढ़ते हैं। 1986 में इस मस्जिद की तामीर का आगाज़ हुआ। किसका ये मशवरा था कि इसको मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर किया जाए? हाजी फजलदीन साहब थे, शेख दिलावर साहब थे, मिल बैठ कर यानी कि मशवरा किया और जब इसकी संग बुनियाद रखी गई। ये कितने रकबे पर जो है ये मुश्तमिल इस मस्जिद को तामीर किया गया? ये कम से कम 1 कनाल के लगभग है। कितनी लागत अब तक इस मस्जिद की तामीर में आ चुकी होगी? 2-3 करोड़ के लगभग हो गया कम से कम। मस्जिद के साथ साथ मदरसा भी है। फजल कुरान शाख जामिया इस्लामिया खैरुल माद जो है यहाँ पर मौजूद है। यहाँ मुसाफिर तलबा और करीब रहने वाले भी यहाँ आके पढ़ते हैं, हिफ्ज़ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, चैनल 9 के साथ फैसल अली आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मुल्तान में आपको मुल्तान की खूबसूरत तरीन मस्जिद दिखाने आया हूँ, जिस मस्जिद को मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर किया गया है। इस मस्जिद को जामिया चिश्तिया कादरिया कहा जाता है, जो कि अपने फ़न का अजीम शाहकार है। इस वक्त मेरे साथ कारी मुमताज़ अहमद चिश्ती साहब मौजूद हैं, जो इस मस्जिद में इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस मस्जिद को बनाए हुए कितना अरसा हो गया, किस तरह ये ख्याल आया कि इस मस्जिद को मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर किया जाए, और जब लोग आते हैं तो उनके क्या जज्बात होते हैं वो भी इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। मुझे ये बताइएगा, जामिया मस्जिद चिश्तिया कादरिया, इसकी तामीर के हवाले से बताइएगा कि ये कब तामीर की गई थी? ये सन 1986 में तकरीबन ये तामीर की गई थी। और इसके जो बानी थे मुतवली साहब थे, हाजी फजलदीन साहब थे, वो बड़े आशिक रसूल थे और उनके साथ और भी साथी थे, उनके साथ तावन करने वाले उनके रफ़क़ा। तो उन्होंने ख्याल आया कि हम यहाँ मस्जिद बनाएं और उसके जो मस्जिद नबी की तर्ज पर बनाई जाए, ताकि यहाँ लोग आएँ देखें और उनको मदीना याद आ जाए। तो इसलिए उन्होंने इस मस्जिद को बड़ी बढ़ चढ़ कर कोशिश की कि इसको हसीन बनाया जाए, सबसे अच्छा बनाया जाए। बड़ी खूबसूरत मस्जिद उन्होंने तामीर की। अभी तक भी काम इसका चल रहा है और हम हज़रात तो दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन उनके पीछे जो साथी रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस मस्जिद का निज़ाम बेहतर से बेहतर बना रहे हैं। जब लोग दूर दराज से यहाँ गुज़रते हैं और उन्हें ये माहौल अच्छा लगता है और यहाँ आकर नमाज भी पढ़ते हैं, बड़े खुश होते हैं। मुझे ये बताइएगा, जिस तरह इस मस्जिद का नक्श है, ऐसा लगता है दूर दराज से जिस तरह मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर इसको जो है वो बनाया गया है। इसमें एक सब्ज़ कलर का एक गुंबद और बड़े बड़े जो मीनार हैं, दूर दराज से ये मस्जिद अपनी तरफ खींची चली आती है। जब लोग आते हैं उनके क्या जज्बात होते हैं? जब चौक से गुज़रने वाले या दूर से आने वाले जब उनको मीनार नज़र आते हैं, गुम्बद नज़र आता है, तो उनका दिल इधर इस तरफ खिंचा जाता है और बड़े खुश होते हैं और देखते हैं और नमाज भी पढ़ते हैं। उनका दिल होता है जो करीब रहते हैं मुल्तान के अंदर, वो आकर जुम्मा यहाँ पढ़ें। जुम्मे में भी यहाँ जमे गफ़ीर होता है, बहुत दूर दूर से लोग आकर जुम्मा यहाँ पढ़ते हैं। सर, मुझे ये बताइएगा, आपने बताया कि 1986 में इस मस्जिद की तामीर का आगाज़ हुआ, तो कौन कौन से लोग इस मस्जिद की तारीख़ में शरीक थे और ये मशवरा किसका था कि इसको मस्जिद को तामीर किया जा सकता है? लेकिन ये ख्याल आया, किसका ये मशवरा था कि इसको मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी की तर्ज पर तामीर किया जाए? ना सिर्फ ये बाहर से मस्जिद नबवी जैसी है, अंदर से भी इसको मस्जिद नबवी जैसा बनाया जा रहा है। इसके जो अंदर के पिलर हैं, जो मीनार हैं, वो बिल्कुल मदीना शरीफ में मौजूद मस्जिद नबवी जैसे हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह, एक तो हमारे हाजी फजलदीन साहब थे, शेख दिलावर साहब थे, हाजी इकबाल साहब थे, हाजी फजल इलाही साहब थे और इनके साथ और भी साथी थे, जिन्होंने इसमें मिल बैठ कर यानी कि मशवरा किया। और जब इसकी संग बुनियाद रखी गई तो चादर सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह और मदरसा सईद काज़मी
مدذلِ قاری محمد میاں رحمۃ اللہ علیہ، مولانا حامد خان کے بیٹے تھے، اور ان 3 بزرگوں نے اس کی مسجد کی بنیاد مولانا حامد علی خان وہ جو خاکوانی حضرات میں سے ہیں، وہ جو وہ مولانا حامد علی خان سے جو قلعے پر جن کا مزار ہے، مدرسہ ہے خیر المعاد، جامعہ اسلامی خیر المعاد کے اندر جو مزار شریف ہے وہ مولانا حامد علی خان سے وہ تھے، بہت عالم دین بھی تھے، بڑے بزرگ بھی تھے جو انڈیا سے تشریف لائے تھے۔ سر مجھے یہ بتائیے گا، اس وقت یہ مسجد ابھی بھی زیر تعمیر ہے، کب تک اس کی جو تعمیر کا وہ سلسلہ ہے وہ مکمل ہو جائے گا؟ انشاءاللہ ان قریب مکمل ہو جائے گا، کافی دوست لگے ہوئے ہیں۔ اب جو ہیں شیخ حامد صاحب ہیں اور حاجی فضل اللہ سے ہمارے جو پرانے بزرگ ہیں وہ ابھی ہیں، اور ملک سعید صاحب ہیں، شیخ اپنا طاہر صاحب ہیں، یہ 3 حضرات ہیں۔ الحمدللہ ابھی ان کا شوق اب بھی پہلوں کی طرح ہے اور کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ ان قریب مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ سر مجھے اس کی جو مکمل جو اس کا ایریا ہے، یہ کتنے رقبے پر جو ہے یہ مشتمل اس مسجد کو تعمیر کیا گیا؟ یہ کم سے کم 1 کنال کے لگ بھگ ہے۔ ایک کنال کے لگ بھگ ہے۔ جی۔ اچھا، باہر سے جب دور دراز سے جب دیکھنے والے آتے ہیں تو باہر سے اس کا کچھ اس کی تعمیر اس طرح سے کی گئی ہے کہ یہ بہت بڑی جو ہے وہ نظر آتی ہے، لیکن اندر کا جو اس کا کورڈ ایریا ہے وہ تھوڑا سا کم ہے بنسبت باہر کے۔ یہ اس کی تعمیر کا معاملہ ایسا ہے یا کوئی اور سلسلہ ہے کہ یہ بہت بڑی لگتی ہے باہر سے؟ بس اس میں روحانیت بھی ہے، ایک بات یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرز پر بنائی گئی ہے کہ دور سے دیکھنے والا جب مسجد نبی کی طرح دیکھتا ہے تو اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑی جگہ ہے، بہت بڑی مسجد ہے۔ سر مجھے یہ بتائیے گا، جمعہ کے وقت اگر میں جمعہ کی بات کروں یا ایک نماز کے وقت، کتنے نمازی بیک وقت اس کے اندر نماز ادا کر سکتے ہیں؟ جی الحمدللہ کم سے کم 5,000 کا نماز پڑھ سکتا ہے۔ جی لگ بھگ الحمدللہ نمازی کی گنجائش رکھتی ہے الحمدللہ، اور ہر نماز میں الحمدللہ مسجد بھری ہوتی ہے نمازیوں سے، بالخصوص جمعہ میں جو ہے اس میں زیادہ اس میں تعداد ہوتی ہے اور جمع غفیر ہوتا ہے۔ دور دراز سے لوگ جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیے گا، اگر میں اس کے اوپر لاگت کی بات کروں تو اب تک آپ کے مطابق کتنی لاگت اب تک اس مسجد کی تعمیر میں آ چکی ہوگی؟ یہ میرے علم تو نہیں ہے اس کے، لیکن اندازہ یہی ہے کم سے کم 2-3 کروڑ کے لگ بھگ ہو گیا، کم سے کم ایسے لاگت آ چکی ہے الحمدللہ۔ قاری صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اب یہ صرف ایک مسجد ہی ہے یا مدرسہ بھی ہے، بچے بھی یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ جی الحمدللہ یہاں مسجد کے ساتھ ساتھ مدرسہ بھی ہے، فضل القرآن شاخ جامعہ اسلامیہ خیر المعاد جو ہے یہاں پر موجود ہے۔ یہاں مسافر طلباء اور قریب رہنے والے بھی یہاں کے پڑھتے ہیں، حفظ کرتے ہیں الحمدللہ۔ بہت اعلیٰ۔ سر ایٹ دی اینڈ مجھے یہ بتائیے گا، جو دیکھنے والے جو ہمارے ناظرین ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے مسجد اور مسجد سے محبت کے حوالے سے؟ ہم یہی پیغام دیں گے، مساجد شاعر اللہ ہیں، اللہ کی نشانیاں ہیں، اور یہ مساجد جو اللہ کے گھر ہیں، اور یہ اس میں مسلمان جمع ہوتے ہیں اور نماز ادا کرنے کے ساتھ دوسرے کی تعارف بھی ہوتا ہے، اور ایک دوسرے کی ہمدردی کے جو ہیں معاملات وہ بھی طے ہوتے ہیں۔ اس لیے جمعہ ہوتا ہے، جمعہ فرض ہے کہ جمعے میں تمام مسلمان اکٹھے ہوں تاکہ غیر مسلموں کو بھی یہ بھی پتہ چلے کہ مسلمانوں کی اتنا پیار ہے اور اس قدر اکٹھے ہو کر اللہ کی نماز پڑھتے ہیں۔ جی تو ناظرین، آپ نے جانا میرے ساتھ قاری ممتاز احمد چشتی صاحب موجود تھے جو پچھلے کئی عرصہ سے اس مسجد میں امامت کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس مسجد کو 1986 میں تعمیر کیا گیا اور یہ مسجد اپنے فن کا عظیم شاہکار ہے۔ اس کو مدینہ شریف میں موجود مسجد نبوی کی طرز پر تعمیر کیا گیا۔ آج بھی دور دراز سے لوگ اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اور جب کوئی اس کو دیکھتا ہے تو وہ اس کی خوبصورتی کی طرف کھینچا چلا آتا ہے۔ اب بھی یہ اپنے تعمیر کے مراحل میں رواں دواں ہے اور یہ اپنی تعمیر کے مراحل کو مکمل کر لے گی۔ آپ اس مسجد کو دیکھ کر کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔